क्या पाकिस्तान ने ये फैसला कर लिया है कि वो एक और जंग में दाखिल होने जा रहा है? एलामिया तो बहरहाल सामने आ ही गया है। फील्ड मार्शल के दौरे लीबिया में पाकिस्तान में आपको बिल्कुल खामोशी नजर आती है। सवाल ये उठ रहा है कि पाकिस्तान ने अपनी खारजा पॉलिसी में इतना बड़ा यू टर्न शिफ्ट कैसे लिया है, मुहर्रिकात क्या है, वजह क्या है, वही आपके सामने रखेंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 19 दिसंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, इस वक्त लीबिया में दो आलमी सतह की हुकूमतें पाई जाती हैं। एक हुकूमत है जिसे गवर्नमेंट ऑफ नेशनल यूनिटी कहा जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा हो, मगरबी दुनिया हो, और पूरी दुनिया ही तकरीबन इसी हुकूमत को तस्लीम करता है, और पाकिस्तान भी इसी हुकूमत को तस्लीम करता है अपनी खारजा पॉलिसी के अंदर। लेकिन इसके साथ ही लीबिया के मशरक़ी हिस्से में एक और हुकूमत भी कायम है जिसे डी फैक्टो की अहमियत हासिल है, या उसे दुनिया उस तरह से एक्सेप्ट नहीं करती है। वो है जनरल हफ्तार की, एक डिक्टेटर की, या डी फैक्टो एक निज़ाम है जो चलता हुआ आपको नजर आता है। अब ये जो मशरकी लिबिया की मशरकी साइड के ऊपर जिसकी हुकूमत है जनरल हफ्तार की, इसके पास लिबिया का जो ज़मीनी इलाका है वो बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है। और इसके साथ साथ आपको पता है कि लिबिया उन ममालिक में 10 बड़े ममालिक में शामिल होता है जो ऑयल एंड गैस के रिजर्व उसके पास हैं, और लिबिया की आबादी भी उस लिहाज से नहीं है। तो लिहाजा मशरकी हिस्से के अंदर जहां पर जनरल हफ्तार की हुकूमत है, वहां पर लिबिया की अहम बंदरगाहें और ऑयल एंड गैस के जो रिजर्व हैं वो ज्यादातर उन्हीं इलाकों में हैं, और जहां पर जनरल हफ्तार का कंट्रोल है। और बिल्कुल मेडिटेरियन सी, यानी कि उसके बिल्कुल उस पार देखें तो आपको पूरा यूरोप भी नजर आता है। अब जीएनयू की बात करें तो पूरी दुनिया अक़वाम मुत्तहिदा इस हुकूमत को तस्लीम करती है, लेकिन एक डी फैक्टो मशरकी लिबिया के अंदर भी है जहां पर जनरल हफ्तार का कंट्रोल है। तो सवाल इसीलिए ज्यादा उठ रहा है कि पाकिस्तान जिस हुकूमत को तस्लीम करता है, पूरी दुनिया जिस हुकूमत को तस्लीम करती है, पाकिस्तान उसके साथ तो ताल्लुकात अपने नहीं बढ़ा रहा, लेकिन पाकिस्तान जिसे दुनिया के अंदर उस तरह से पजीराई हासिल नहीं है, गो कि उसे मिस्र, यूएई और रशिया जैसे जो ममालिक हैं वो तो हिमायत करते हैं उसके, लेकिन उसे तस्लीम तो नहीं किया। तो फिर क्या वजह है कि पाकिस्तान एक ऐसी डिफेक्टो निज़ाम को तो सपोर्ट कर रहा है, लेकिन अपनी खारजा पॉलिसी के अंदर जिसे एक्सेप्ट किया हुआ है उसके साथ तो ताल्लुकात नहीं बढ़ाता। जुलाई 2025 में इसी जनरल हफ्तार के बेटे सद्दाम हफ्तार पाकिस्तान का दौरा करते हैं, और पाकिस्तान के अंदर उन्हें इंतहाई गैर मामूली प्रोटोकॉल दिया जाता है। यहाँ पर इनके वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से भी मुलाकात होती है, पाकिस्तान की जो नेवी के सरबराह हैं उनके साथ भी मुलाकात होती है, और पाकिस्तान की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ भी उनकी मुलाकात होती है। GHQ में उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया जाता है, और जनरल हफ्तार के बेटे सद्दाम हफ्तार ये यादगार शोहदा में भी जाते हैं, फूल भी चढ़ाते हैं और फातिहा खानी भी करते हैं। उसी के बाद से सवाल बहुत तेजी के साथ उठ रहा कि आखिर पाकिस्तान इस हुकूमत के साथ ताल्लुकात बढ़ाकर हासिल क्या करना चाहता है। देखिए, मैं पाकि इस सवाल का जवाब आपको जरूर दूंगा, और फिर इस सवाल का जवाब भी मैं आपके सामने रखूंगा। ये जो बातें की जा रही हैं कि पाकिस्तान इसलिए एक मिलिट्री डिक्टेटर को सपोर्ट कर रहा है क्योंकि उसका जो कंट्रोल है वो लिबिया के दार हुकूमत में नहीं है, तो लिहाजा लिबिया की ये जो डिफेक्टो हुकूमत है मशरकी लिबिया के अंदर जिनका कंट्रोल है, ये पाकिस्तान से अस्करी कुव्वत हासिल करना चाहते हैं, और इसीलिए वो लिबिया के, ताकि वो लिबिया, पूरे लिबिया के अंदर अपना कंट्रोल हासिल कर सकें। ये तज्जिया या ये जो राय है ये क्यों ज्यादा बिनप रही है, इसके पीछे वजह क्या है? पहली बात, मैं इस सवाल का जवाब भी आपके सामने रखूंगा, लेकिन ये देखिए, जैसे मैंने इब्तिदा के अंदर कहा कि GNU, गवर्नमेंट ऑफ नेशनल यूनिटी, मुख्तलिफ जो कम्युनिटीज़ को जोड़कर लिबिया की एक हुकूमत को बनाया गया, जिसे पूरी दुनिया, मगरबी दुनिया और UN भी हत्ता के सपोर्ट करता है, हिमायत करता है आलमी सतह के ऊपर, उसे ही वो हैसियत हासिल है। मगर उसके बावजूद भी मगरबी दुनिया भी GNU हुकूमत को सपोर्ट करती है, लेकिन ताल्लुकात वो भी जनरल हफ्तार के साथ ही बना कर रखती है। आपने देखा होगा, अगर नहीं तो आप मई का रिकॉर्ड उठाकर देख लिए, जनरल हफ्तार फ्रांस भी जाते हैं, और जनरल हफ्तार कुछ ही महीनों के बाद वो रशिया का दौरा भी करते हैं। इटली की जो क़यादत है वो भी जनरल हफ्तार के साथ ताल्लुकात अपने बनाते हैं। वजह क्या है? पूरी दुनिया के अंदर यही पैटर्न चल रहा है। पाकिस्तान कोई अनोखा नहीं है कि उसने अपनी पॉलिसी को इस तरह को डिज़ाइन किया है। अब उसकी वजह क्या है? मगरबी दुनिया की टेंशन क्या है? मगरबी दुनिया की टेंशन ये है कि लिबिया के और बिलखसूस जनरल हफ्तार के ताल्लुकात रशिया के साथ बहुत ही अच्छे हैं। असद रजीम का सीरिया के अंदर जब खात्मा हो रहा था, तो आपको पता है कि सीरिया के अंदर बहुत बड़ी तादाद के अंदर एसेट हैं रशिया के। एक अंडरस्टैंडिंग के तहत रशिया ने अपने उन तमाम जो वसाइल थे, जो बेसिस थे, उनके अंदर मौजूद जो टेक्नोलॉजीज थी, उन्हें शिफ्ट किया था लिबिया में, मशरकी हिस्से के अंदर ही, जहाँ पर जनरल हफ्तार का कंट्रोल है। और आपको पता है, जैसे कि मैंने कहा, कि मेडिटेरियन सी के भी बिल्कुल पास ही लगता है, और यानी ज़मीनी फासला नहीं है, लेकिन समंदर से कुछ ही मुसाफत के ऊपर आपको मगरबी दुनिया जो है वो कनेक्ट होती हुई नजर आती है। इटली आ जाता है और दीगर ममालिक आ जाते हैं। तो इसीलिए फ्रांस हो, इटली हो, उन्हें ये टेंशन भी रहती है कि रशिया के लीबिया के साथ और बिलखसूस जनरल हफ्तार के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, और लिबिया के अंदर
جو رشیا کی آرمی ہے وہ بھی ایک اپنا اثر اور رسوخ رکھتی ہے، تو اسی لیے یہ جو مغربی ممالک ہیں یہ بھی جنرل حفتار کے ساتھ اچھے رابطے رکھتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ لیبیا اور مشرقی جو لیبیا ہے یہ اپنی سرزمین پرووائڈ کرے، اور رشیا کے لیے تو بالکل ہی ہم ایک آسان ہدف بھی بن سکتے ہیں، تو یہ اس وجہ سے بھی ایک پریشر میں آ کر یہ چیز آپ کو تعلقات بناتے ہوئے اچھے نظر آتے ہیں۔ اب جہاں تک رہی بات پاکستان کی بھی بات میں رکھتا ہوں، لیکن آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ گورنمنٹ آف نیشنل یونٹی یہاں پر 2019 میں اسی جو جنرل حفتار ہیں انہوں نے طرابلس کا کنٹرول حاصل کرنے کے لیے ایک بہت بڑے پیمانے کے اوپر منصوبہ بندی بھی کی تھی، اور کئی عرصے تک آپ کو پتا ہے کہ خانہ جنگی کا ایک ماحول بھی لیبیا کے اندر رہا، چونکہ 2011 کے بعد جب قذافی حکومت کا خاتمہ ہوا لیبیا سٹیبل ہو ہی نہیں سکا، اور یہ بھی قذافی کے کوئی جنرل ہی تھے، جنرل حفتار، جو کہ مختلف جگہوں کے اوپر جا کر لڑا بھی کرتے تھے، اور پھر یہ بن غازی آئے جنرل قذافی کی حکومت ختم ہونے کے بعد، کیونکہ بن غازی میں ہی ان کے کچھ حمایتی تھے اور انہوں نے کچھ ملیشیا اپنے ساتھ کچھ گروپس بنائے، اور دیکھتے ہی دیکھتے بتایا یہ جاتا ہے کہ انہیں متحدہ عرب امارات کی سپورٹ حاصل ہوئی، انہیں مصر کی سپورٹ حاصل ہوئی، انہیں رشیا کی سپورٹ حاصل ہوئی، اور انہوں نے ایک پوری اپنی ایک آرمی بنا لی، اور دیکھتے ہی دیکھتے لیبیا کے بہت بڑے جو زمینی علاقے ہیں اور بالخصوص آئل اینڈ گیس والے جو ریسورسز ہیں جہاں پر ان علاقوں کے اوپر اپنا کنٹرول حاصل کر لیا۔ لہٰذا 2019 کے اندر انہوں نے کہا کہ چونکہ میں نے اب یہ کنٹرول حاصل کر لیا ہے تو لہٰذا اب میں طرابلس کے اندر بھی قبضہ کر لیتا ہوں، وہاں بھی اپنا کنٹرول حاصل کر لیتا ہوں۔ یہ بالکل طرابلس کو فتح کرنے کے قریب ہی تھے کہ وہاں پر ترکیے نے مداخلت کر کے جی این یو کی حکومت کو سپورٹ کیا، اور وہاں پر ملٹری سپورٹ کرتے ہوئے جو حملہ تھا جنرل حفتار کا ان کے افواج کا اسے ناکام بنا دیا، اور وہ پھر منصوبہ ان کا پورا نہیں ہو سکا۔ تو ترکیے اس حد تک جی این یو کو سپورٹ کرتا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ جنرل حفتار کے ساتھ تعلقات بناتا ہوا نظر آتا ہے، اور پاکستان اور ترکیے کے کردار بھی مثالی ہیں۔ تو سمجھانے کا مقصد یہ ہے جیو پولیٹیکل کے اندر کوئی سدا بہار آپ کا دشمن نہیں ہوتا، کوئی سدا بہار آپ کا دوست نہیں ہوتا، اور ضروری یہ بھی نہیں کہ آپ ایک دوست سے ایک معاملے کے اوپر متفق ہوں تو دوسرے کے معاملے کے اوپر بھی متفق ہوں، بلکہ وہاں پر آپ کا اختلاف آ سکتا ہے۔ لیبیا کے اندر کچھ ایسی گیم چلتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اب پاکستان کے فیلڈ مارشل سید عاصم منی کی طرف سے جو دورہ کیا گیا، بن غازی میں گئے، وہاں پر اترے، اور جنرل حفتار کی طرف سے ان کا خصوصی استقبال بھی کیا گیا۔ وہاں پر جو اعلامیہ نکل کر سامنے آیا ہے اس کے اندر انسداد دہشت گردی ہو، بلڈنگ کیپیسٹی کی باتیں ہوں، ایسی جو رسمی قسم کی جو باتیں ہیں وہ کی گئی ہیں۔ اسی لیے زیادہ باتیں کی گئی ہیں کہ یہ تو عوام کو دکھانے کے لیے یہ بات کی گئی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ لیبیا کے ساتھ انسداد دہشت گردی کے اندر تعاون کرے گا، لیکن در حقیقت تو معاملہ یہ ہے کہ لیبیا پاکستان سے عسکری قوت چاہتا ہے تاکہ وہ طرابلس کا کنٹرول بھی حاصل کر سکے۔ ایسا معاملہ نہیں ہے۔ پاکستان کوشش یہ کر رہا ہے کہ شمالی افریقہ ان ممالک کے اندر بالخصوص بحیرہ روم ہو، میڈیٹیرین سی کی بات میں کر رہا ہوں، کہ یہاں پر اپنا کنٹرول حاصل کر سکے، اور اسی لیے آپ نے دیکھا کہ جنرل حفتار کے بیٹے صدام حفتار نے پاکستان کا جب دورہ کیا تو انہوں نے پاکستان کی نیوی کے سربراہ سے بھی ملاقات کی، تو پاکستان جس طرح ایک پیٹرن تبدیل ہو رہا ہے پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اندر کہ وہ وسیع ایشیائی ممالک کے ساتھ بھی تجارتی کوریڈور کے اوپر بات کرتا ہوا نظر آتا ہے، رشیا کے ساتھ بھی بات کرتا ہوا نظر آتا ہے، ایران کے ساتھ بھی نظر آتا ہے، اور سی پیک تو آپ کو پتا ہے کہ چائنا کا فلیگ شپ پروجیکٹ ہے۔ تو پاکستان چاہتا ہے کہ پاکستان کا ایک نہ صرف اس اپنے ریجن کے اندر بلکہ دور دراز اور بالخصوص سمندروں کی حد تک بھی اپنا اثر اور رسوخ کو بڑھایا جا سکے، تو اس کے لیے کیوں نہ جو تگدو ہے اور جو دیگر ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کیا جا سکے اپنے مفاد کو دیکھتے ہوئے۔ لہٰذا پاکستان اور لیبیا کا جو تعاون ہے وہ انسداد دہشت گردی کے حوالے سے اس لیے ہے کہ پاکستان نے اپنی کوئی آرمی نہیں بھیجنی ہے، پاکستان نے کوئی بوٹس آن گراؤنڈ نہیں بھیجنے ہیں، بلکہ لیبیا پاکستان سے تجربہ چاہتا ہے، کیونکہ جنرل حفتار سے متعلق یہ بات تو زبان زد عام ہے کہ وہ کہنے کو تو ضرور ڈکٹیٹر ہیں، لیکن ان کی جو پالیسی ہیں وہ دہشت گرد تنظیموں کے اگینسٹ انتہائی سخت ہیں، اور انہی کی انسداد کے لیے وہ پاکستان کی مدد بھی لینا چاہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ لیبیا کی آرمی کو ٹرین کرنے کے حوالے سے پاکستان کی بھی معاونت درکار ہے، اور پاکستان بدلے میں ممکنہ طور کے پر یہ چیز آنے والے دنوں کے اندر سامنے آ جائے کہ پاکستان جو آئل اینڈ گیس کے جو ریسورسز ہیں وہ لیبیا سے لے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جیسا کہ میں نے کہا کہ لیبیا کی آبادی بھی اس طرح نہیں ہے، اور 10 بڑے ان ممالک میں ہیں جہاں پر آئل اینڈ گیس کی بڑی تعداد کے اندر ذخائر موجود ہیں، تو پاکستان اس پوائنٹ آف ویو سے بھی چیزیں کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو یہ ایک پاکستان کے اندر ایک ملٹری ڈپلومیسی ہوتی ہوئی آپ کو نظر آتی ہے، اور ان تمام چیزوں کو پاکستان کے مفادات کا تحفظ کرتے ہوئے یا انہی کو بنیاد بنا کر انہی کو چیزیں رکھ کر آگے پالیسی ڈیزائن ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تو اس لیے کہنے کا مقصد یہ کہ پاکستان اکیلا نہیں ہے جو کہنے کو زبانی کلامی تو لیبیا کی ایک حکومت کو تسلیم کرتا ہے، لیکن تعلقات وہ کسی اور سے بنا رہا ہے۔
मगरबी दुनिया भी यही करती है, दीगर ममालिक भी यही कर रहे हैं, तो पाकिस्तान को करने में क्या हर्ज है? अगर पाकिस्तान का अपना मुफाद है तो ज़रूर पाकिस्तान को भी करना चाहिए। हाँ, अलबत्ता अगर आप किसी की जंग में दाखिल होंगे, अगर कोई ऐसा मामला अगर आप साइन करेंगे, चीज़ें करेंगे जो कल को पाकिस्तान की अवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए हज़ीमत का सामना कर हो, उसके ऊपर हम ज़रूर बोलेंगे भी, बात भी करेंगे, और उसके बाद तनकीद बनती हुई तो हम ज़रूर तनकीद भी करेंगे। लेकिन अब तक का मामला बड़ा क्लियर है, पाकिस्तान किसी किस्म की कोई जंग में नहीं जा रहा, पाकिस्तान से इंसदाद दहशतगर्दी में ताउन मांगा जा रहा है, मज़ीद क़ुर्बत से बढ़ाने की बातें की जा रही हैं, और उसी बुनियाद के ऊपर एलामिया और फैसले भी सामने आ रहे हैं, और यही वो वजह है कि पाकिस्तान अपनी पॉलिसी के अंदर हल्का सा शिफ्ट भी लेकर आ रहा है। ये तमाम तर वो चीज़ें हैं, हमने ज़रूरी समझा कि ये चीज़ें आपके सामने रखी जाएँ, क्योंकि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरा लिबिया पर पाकिस्तान की मीडिया के अंदर उस तरह से आपको बात होती हुई नज़र नहीं आ रही है। तो बहरहाल ये वो वजूहात हैं, मुहर्रिकात हैं कि किस समत के अंदर पाकिस्तान जो है वो अपनी खारजा पॉलिसी को तय करता हुआ नज़र आ रहा है। तमाम चीज़ें आपके सामने रखी हैं। इससे जुड़ा अब आपका कोई सवाल हो या राय हो तो ज़रूर कमेंट में इज़हार ख़याल कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब